वसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा का लाख लाख फ़ज़्ल व करम व एहसान है कि उसने आज दीन की निस्बत पर हम सबको इस दीनी और रूहानी मजलिस में जमा फ़रमाया। ऐसी मजलिस में बैठने वालियों पर अल्लाह की तरफ से मग़फ़िरत का ऐलान है। बहुत मुबारक है वो ख़वातीन जिनको दीन की फ़िक्र रहती है और वो दीनी मजलिसों में हाज़िर होकर खुदा की खुशनुदी हासिल करती है। मैं आज की इस नूरानी महफ़िल में ग़ीबत के मुताल्लिक़ आपसे कुछ अर्ज़ करूँगी। दुआ कीजिए अल्लाह ताला जो कुछ सुने उस पर अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मेरी प्यारी बहनों, सबसे पहले हमें ये जानना है कि ग़ीबत किसे कहते हैं। तो सुनिए, ग़ीबत कहते हैं किसी की पीठ पीछे बुराई करने को। एक मरतबा प्यारे आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फ़रमाया, क्या तुम जानते हो ग़ीबत किसे कहते हैं? तो सहाबा ने जवाब दिया, अल्लाह उसका रसूल ही खूब ज़्यादा बेहतर जानते हैं। तो आपने फ़रमाया, तुम्हारा अपने भाई को इस तरह याद करना और इस तरह उसका तज़किरा करना कि जब वो सुने तो उसको बुरा लगे, तो उसको ग़ीबत कहते हैं। उस पर एक साहिब ने अर्ज़ किया कि अगर वो बुराई मेरे भाई में हो तब भी वो ग़ीबत है? तो उस पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, अगर तुमने भाई का वो ऐब बयान किया जो इसमें है तो वो ग़ीबत है, और अगर ऐसा ऐब बयान किया जो उसमें नहीं है तो वो बहतान है, जो इससे भी बड़ा गुनाह है। अगर उसमें कोई बुराई मौजूद है, हम वो नहीं है उस जगह, उसके बारे में हम बोल रहे हैं, अगर वो सुने तो उसको बुरा लगे तो वो ग़ीबत हो गया, और जो उसके अंदर नहीं है वो बुराई हम लोग कर रहे हैं तो वो बहतान है और वो इससे भी बड़ा गुनाह है। इस हदीस शरीफ से आपको मालूम होगा कि ग़ीबत किसे कहते हैं। कोई अगर अपनी बहन की उसकी पीठ पीछे ऐसी बात बयान करे कि वो सुने तो उसको बुरा लगे, तो वो है ग़ीबत। ग़ीबत बड़ा सख्त गुनाह है। कुरान करीम में ग़ीबत करने वाले को मुर्दा भाई का गोश्त खाने वाले के बराबर करार दिया। लिहाजा अगर किसी ने किसी की उसकी गैर मौजूदगी में ग़ीबत की तो गोया उसने उसके मरने के बाद उसका गोश्त खाया। यानी ग़ीबत करने वाले का कितना बड़ा गुनाह है कि गोया कि वो अपने मुर्दा भाई के गोश्त खाने के बराबर है। हमारे ख़वातीन में ये मर्ज़ बहुत है, जहाँ दो चार औरतें जमा हो गई बस एक दूसरे की बुराई शुरू हो जाती है। कोई अपनी ननन की, कोई अपने घर वालों की, सब एक दूसरे की बुराई करने में लग जाती हैं। मेरी प्यारी माँ और बहनों, ये सब ग़ीबत है, उसका बहुत बड़ा गुनाह है। इस तरह बुराई करने से हमारे अच्छे अमाल ख़त्म हो जाते हैं और ये हमारे नेक अमाल उसको मिल जाते हैं। जिसकी हम ग़ीबत कर रहे हैं तो हमारे तो नेक अमल क्या होते हैं, उसको मिल जाते हैं। तो इस तरह हमारे सारे नेक अमाल ख़त्म हो जाते हैं जिसकी हम ग़ीबत करते हैं। हदीस शरीफ में ग़ीबत को ज़िना से बड़ा गुनाह बताया है। इसलिए अगर किसी से ज़िना सादिर हो गया और वो अल्लाह ताला के दरबार में तौबा कर लिया तो अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देते। लेकिन ग़ीबत का गुनाह उस वक्त तक माफ़ नहीं होगा जब तक वो बहन माफ़ ना कर दे जिसकी ग़ीबत की है। देखो कितनी बड़ी गुनाह। अगर हम किसी की बुराई कर रहे हैं, वो मौजूद नहीं है, तो जब तक वो माफ़ नहीं करेगी अल्लाह भी माफ़ नहीं करेगा। हाँ, अगर हमसे ज़िना हो गया, हम अल्लाह के बारगाह में तौबा कर ले तो अल्लाह माफ़ कर देंगे। लेकिन ग़ीबत ऐसी सख्त बड़ी गुनाह है जिसकी हम पीठ पीछे बुराई करें, जब तक वो माफ़ नहीं करेगा तो अल्लाह भी माफ़ नहीं करेंगे। इसलिए लिहाजा जिससे भी आपने जिसकी भी दिल दुखाई हो, जिसकी भी बुराई की हो गैर मौजूदगी में, मरने से पहले पहले उससे माफ़ी मांग ले, क्योंकि कल क़यामत के दिन कोई किसी का नहीं होगा। हर कोई एक एक नेकी के लिए तरस रहा होगा। इसलिए अल्लाह तब तक माफ़ नहीं करेंगे जब तक वो बंदी माफ़ नहीं करेगी जिसकी हम बुराई किए हैं गैर मौजूदगी में। हदीस शरीफ में आता है कि दो औरतों ने रोज़ा रखा था। एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, यहाँ दो औरतें हैं जिन्होंने रोज़ा रखा है, लेकिन उस वक्त वो प्यास से बेहाल है। उन्हें बड़ी शदीद प्यास का सामना, यानी उन्हें प्यास लग रहा है जिससे वो मरने के करीब है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन दोनों को बुलाओ। उन दोनों को हाजिर किया गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्याला मंगाया। एक औरत से कहा, इसमें तय करो, यानी उल्टी करो। उसने उसमें कह की तो खून, पीप और कचरे गोश्त के टुकड़े निकले, जिससे आधा प्याला भर गया। दूसरी औरत से कहा, तुम भी उल्टी करो, यानी तय करो। उसने भी कह की तो उसके में
خون گوشت کے ٹکڑے نکلے جس سے پیالہ بھر گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان دونوں عورتوں نے حلال چیزوں کا تو روزہ رکھ لیا، لیکن جن چیزوں کو اللہ نے حرام کیا ہے اس کے چھوڑنے کا روزہ نہ رکھا، بلکہ حرام چیزوں میں مشغول رہی اور دونوں لوگوں کے گوشت کھاتی رہی، یعنی غیبت کرتی رہی۔ حلال چیزوں سے تو روزہ رکھ لیا، لیکن جن گناہوں سے اللہ نے منع کیا اس سے نہیں بچی، اس لیے ان کا پیالہ بھرا۔ تو غیبت سے بچے۔ میری بہنوں، کیا آپ یہ پسند کرتی ہیں کہ آپ انسان کا گوشت کھائیں، اپنے بھائی کا گوشت کھائیں، وہ بھی مردار بھائی کا؟ کوئی اس کو پسند نہیں کر سکتا، تو پھر غیبت کو کیوں پسند کرتی ہیں؟ برائی کسی کی برائی نہ کرے، یہ بھی مردار بھائی کے گوشت کھانے کے برابر ہے۔ کسی کی پیٹھ پیچھے برائی بہت بری بلا ہے، جس طرح کسی کی پیٹھ پیچھے برائی کرنا گناہ ہے، اس کا سننا بھی گناہ ہے۔ آخرت میں غیبت سننے والی کو بھی عذاب ملے گا۔ نہ کسی کی برائی کرے، نہ کسی کی برائی کرتے ہوئے سنے، دونوں صورت میں گناہ ہے۔ بہت سی عورتوں کو دیکھا گیا ہے، بلکہ اکثر عورتوں کو دیکھا گیا ہے، جہاں بیٹھتی ہے جس موقع پر بھی 2-4 عورتیں جمع ہو جاتی ہے، وہ یا تو غیبت کرتی ہے یا وہ سنتی ہیں۔ وہ جب تک کسی کی غیبت نہ کرے انہیں کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ کسی کو کانی کہتی ہیں، کسی کو برا بھلا کہتی ہیں، کسی کے شوہر کی برائی کرتی ہے، بعض مرتبہ نقل بھی اتارتی ہے، یہاں تک کہ بعض ہماری خواتین کو غیبت کا ایسا چسکا لگ جاتا ہے کہ مردوں کو بھی نہیں بخشتی۔ حالانکہ یہ بہت خطرناک بات ہے، اس لیے کہ دنیا میں نہ ہونے کی وجہ سے ان سے معافی نہیں مانگی جا سکتی۔ ہم میں بہت سی ایسی بھی ہیں جو کسی کو ہنسانے کے لیے، مجلس کو بارونق کرنے کے لیے کسی کی نقل اتارتی ہے، کسی کا منہ بنا کر دکھاتی ہے، کسی کی برائی بیان کرتی ہے۔ اس وقت تو مزہ آتا ہے، کچھ دیر ہنس لیتی ہیں، لیکن آخرت میں جب اس کو عذاب ہوگا تو بھی انجام ذہن میں رہنا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ معراج میں ایسے لوگوں سے گزرے جن کے تانبے ناخون کے تھے اور وہ ان سے اپنے چہروں اور سینوں کو چھیل رہے تھے۔ تو حضور نے جبرائیل سے کہا، جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے ہیں، یعنی غیبت کرتے ہیں اور لوگوں کی آبرو ریزی کرتے ہیں۔ کیا کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج سے گزرے تو دیکھے کچھ لوگوں کے تانبے کے ناخن ہیں اور وہ اپنے چہروں اور سینے کو چھیل رہے ہیں۔ تو جبرائیل سے پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کون ہے؟ تو آپ نے جواب دیا، جبرائیل نے، کہ یہ لوگوں کا گوشت کھاتے، یعنی دنیا میں وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ غیبت کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھیں۔ حضرت عائشہ کو تو آپ جانتی ہیں نا، یہ حضور کی سب سے چہتی بیوی ہے، سب سے افضل صحابی اور حضور کے خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ کے بڑے فضائل و مناقب ہیں۔ چند نادان لوگوں نے جب حضرت عائشہ پر برے کام کی تہمت لگائی تو اللہ نے ان کی صفائی قرآن میں بیان کی۔ پیارے آقا جب حضرت عائشہ کی گود میں سر رکھا تو قرآن بھی نازل ہوتا تھا۔ پیارے آقا کی وفات ہی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی گود میں ہوئی ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہی تھی کہ ایک مرتبہ سرکار حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس تشریف فرمائے تھے۔ باتوں باتوں میں حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کا تذکرہ آ گیا تو حضرت عائشہ نے ان کے بارے میں فرمایا وہ بہت چھوٹی قد والی ہیں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بڑی ناگوار گزری، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ یہ تم نے بڑی سخت بات کہہ دی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اس بات پر بہت ناراض ہوئے۔ تو غور کرو، حضرت عائشہ صرف اتنا کہیں کہ وہ چھوٹی قد والی ہے، یعنی تھوڑی گیڑی ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے۔ آج ہم بیٹھتی ہی تو نہ جانے کیا کیا خرافات ایک دوسرے کے متعلق کہہ دیتی ہیں، تو بتاؤ ہم سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کتنے ناراض ہوتے ہوں گے۔ اس لیے ہم کو چاہیے ہم جہاں بھی اٹھے بیٹھے ایسی باتیں بیان کریں جس سے دوسروں کو نفع ہو، دین کی باتیں بیان کریں، اپنے منہ سے بری باتیں بالکل نہ نکالیں، کیونکہ ہر چیز فرشتے لکھ رہے ہیں۔ کسی کی غیبت کرے بھی نہ، سنے بھی نہ، جو کرے تو اس کو روکے، صرف اور صرف دین کی باتیں کرے، اللہ کا ذکر کرے، کسی کی برائی کرنے سے خود بھی بچے، دوسروں کو بھی بچائے، دوسروں کو بھی منع کرے۔